शुरू करने से पहले मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूँ। खैर ऐसे नज़र तो नहीं आएगी, शायद आप लोगों को आवाज़ आ जाए थोड़ी सी। मैंने देखा बड़े बड़े दाढ़ियों वाले उसके साथ जो खूबसूरत बैठे हुए हम कहीं इनकार करें तो काफिर न हो जाए, अगर हम कहीं इनकार करें तो कहीं काफिर न हो जाए। मौलाना साहब ये फरमा रहे हैं कि बड़े बड़े दाढ़ियों वाले उनके सामने ऐसे बैठे हैं कि जैसे अगर वो ना मानेंगे कहीं काफिर ही ना हो जाए, और ये कि बहुत सारे लोग तो हर किसी के साथ शामिल हो जाते हैं। जरा नम हो तो ये मट्टी पर तो बड़ी जरखेज है। अब मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये लोग जो बड़े बड़े दाढ़ियों वाले हैं ये क्यों बैठे हुए हैं, और जबकि मेरी दाढ़ी नहीं है। तो उसकी एक ही रीज़न है कि अब मैं आप लोगों के सामने हूँ, ना मेरी दाढ़ी है, ना मैं रिलीजियस पर्सन हूँ, और ना मेरी कोई नमाजें हैं, ना मेरा कोई शायद कोई और नेक अमल हो। तो आखिर ऐसी कौन सी वजह है जो आप लोग यहाँ पे आ जाते हैं? तो ये चीज़ मैं आज डिस्कस करना चाहता हूँ। तो ये जो मौलाना हैं इन्होंने कहा कि बड़े बड़े दाढ़ियों वाले ऐसे अल्लाह माफ़ करे खौफज़दा होके बैठे हैं। ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है। मैं इन लोगों के आप लोगों के मशवरे से चलता हूँ, और आज आपने देखा है कि मैंने 3 पीस सूट भी पहना हुआ है। तो ये मैंने लाइफ में पहली बार पहना है, और मैंने इन्हीं लोगों के कहने पे पहना है। तो ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है। अब मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये लोग क्यों यहाँ पे बैठे हुए हैं। यानी अगर आप देखें तो पूरी दुनिया से लोग बिलीव करते हैं ड्रीम्स का, तो वो क्यों करते हैं? तो उसकी एक ही रीज़न अल्लाह ने ख्वाबों में दिखाई, 2 रीज़न्स दिखाई। तो पहली तो ये कि अगर अल्लाह रहमान ना होता तो आज ना मैं यहाँ पे होता और ना आप लोग यहाँ पे होते। और दूसरी जो रीज़न है, पहले पे मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँगा कि 2007 में जब मैं अंधेरों में डूबा हुआ था तो मैं अपने आप से कहा करता था कि जो मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन वो जालों में चला करते थे, बल्कि जहाँ से गुजरते थे अंधेरों से भी गुजरते थे तो वहाँ भी उजाले हो जाते थे अल्लाह की रहमत से। तो मैं कहाँ पे अंधेरों में डूबता चला जा रहा हूँ। तो तब मैंने 2007 में अल्लाह को पहली बार रहमान कह के बुलाया। तो और मैंने अल्लाह से कहा कि बेशक मैं ए रहमान, बेशक मैं गुनहगार हूँ और बेशक तू ही पाक है, और बेशक मैं ही गुनहगार हूँ। और अगर तूने मेरे हाल पे रहम के साथ तवज्जो ना फरमाई और मुझे इन अंधेरों से बाहर ना निकाला तो मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होने के बावजूद घाटा पाने वालों में से हो जाऊंगा। तो ये मैंने दुआ अल्लाह से की। तो उसके बाद अल्लाह ने मुझे ख्वाबों में सिखाना शुरू कर दिया, और फिर एक ख्वाब में अल्लाह ने मुझे ये भी बताया कि कासिम, जब तुमने मुझे पहली बार रहमान कह के बुलाया तो फिर मैंने ये नहीं देखा कि तुम कितने गुनाहगार हो और कौन हो। फिर मैंने ये देखा बस कि मेरे बंदे ने मुझे रहमान कह के बुलाया, और अब ये मुझे प्रूफ करना है कि वो अल्लाह जो है वो रहमान है, सबसे बढ़कर रहमान है। तो फिर अल्लाह ने मुझे शिर्क के बारे में और उसकी इक़साम के बारे में बताया, और अल्लाह ने मुझे कहा, बहुत सारे ख्वाबों में कहा कि अल्लाह क़यामत के दिन जिसके चाहेगा गुनाह बख्श देगा, मगर शिर्क कभी माफ़ नहीं करेगा। तो उसके बाद फिर मैंने अपने आप को शिर्क से बचाना शुरू कर दिया, और अपने इवन नफ्स से भी मेरी जंग चलती रहती थी, और मैंने बस यही कहा कि अल्लाह को मैंने हर हाल में राज़ी करना है। तो अब ये जो कुछ भी हुआ, फिर अल्लाह ने मुझे ड्रीम्स दिखाए। फिर मैंने जब 2015 में ड्रीम शेयर करना शुरू किए तो उस वक़्त मुझे मोहल्ले में भी कोई लोग मोहल्लेदार भी मुझे नहीं थे जानते।
تو آج اگر آپ دیکھیں تو 2015 سے لے کے آج 2023 تقریباً 8 سال، تو اللہ نے جو خواب تھے وہ پوری دنیا میں پھیلائے. ایون اگر آپ یوٹیوب پہ دیکھیں تو بڑے بڑے علماء نے بے شک مخالف میں ہی بات کیوں نہ کی، ان تک وہ خبر پہنچ گئی. یعنی اللہ نے وہ خواب جو تھے وہ ان تک پہنچا دیے. تو یہ اللہ کی مدد کے بغیر تو ناممکن تھا کہ ایسا کچھ ہوتا. تو اب اللہ نے اتنی کیوں مدد کی، جبکہ میں ریلیجیس بھی نہیں ہوں اور میری داڑھی بھی نہیں ہے اور نہ میں کوئی اتنا اچھا انسان ہوں. تو اللہ نے مجھے ایک ہی ریزن بتائی، جو دوسری ریزن جو تھی وہ یہ بتائی اللہ نے کہ قاسم میں تیری صرف اس لیے مدد کر رہا ہوں کہ تو نے اپنے آپ کو شرک اور اس کی اقسام سے بچانا شروع کر دیا. اب میں نے بچانا شروع کر دیا، یعنی مکمل طور پہ میں بھی نہیں اس پہ ابھی تک کنٹرول کر سکا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہر روز کوئی نہ کوئی چیز لے کے آنی پڑتی ہے، تو ان پہ تصاویر وغیرہ ہوتی ہیں، تو وہ بس اسی لائف اسی میں گزر جاتی ہے، گزر رہی ہے کہ وہ ان تصاویر کو ختم کرتے ہوئے. تو یہ جو کوشش ہے نا یہ اللہ کو پسند آ گئی. تو اب اگر آپ دیکھیں تو اللہ نے جو جتنے بھی اپنے نبی اور رسول بھیجے، تو اللہ نے قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ نے نبیوں کے جو درجات ہیں وہ ایک دوسرے سے بلند فرمائے، ان کو بلند درجات کیا. یعنی ایک نبی کو دوسرے نبی پر بلند درجہ دیا. تو اب وہ کیا آخر اللہ نے کوالٹی یا اس کا کیا معیار سیٹ کیا کہ کس نبی کو بڑا درجہ ملے گا؟ تو اگر آپ وہ قرآن دیکھیں، اس کو قرآن کو ترجمے کے ساتھ سنیں، تو اللہ نے یہ چیزیں قرآن میں واضح طور پر ارشاد فرمائی ہوئی ہیں. اور وہ یہ ہے کہ اللہ نے جو شرک ہے نا اس کی بیس پہ نبیوں کو درجات عطا کیے. اب اگر آپ دیکھیں تو خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ نے ان کو سب سے بڑا جو درجہ ہے نا وہ دیا، یعنی تمام نبیوں کا سردار بنایا اور تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بنایا، اور اپنا سب سے آخری اور سب سے پیارے نبی بنائے. اور اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام خود اپنے نام کے ساتھ لکھا. تو وہ جو کوالٹی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ جو شرک اور اس کی اقسام سے انہوں نے خود بھی اپنے آپ کو بچایا اور اپنی امت کو بھی اس کی تلقین کی، تو وہ وجہ اللہ نے بنائی اور ان کو اتنا بڑا جو درجہ ہے وہ اپنی رحمت سے عطا کیا. اب اگر آپ دیکھیں تو اور کسی نبی نے اپنی امت کو اتنی شرک اور اس کی ڈیٹیل میں کبھی نہیں بتایا. اگر آپ دیکھیں تو اللہ نے سورہ سبا میں یہ ارشاد فرمایا ہوا ہے کہ اللہ نے بڑے جو جنات ہیں وہ اللہ نے سلیمان علیہ السلام کے تابع کر دیے، اور وہ ان کے لیے بڑے بڑے قلعے بناتے تھے اور تصاویر بناتے تھے. تو یعنی یہاں سے اس آیت سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ سلیمان علیہ السلام کے دور میں تصاویر الاؤڈ تھیں، یعنی وہ بنائی جاتی تھی تصاویر. اور اگر آپ دیکھیں تو سورہ یوسف، وہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو یوسف علیہ السلام کے جو بھائی تھے اور ان کے جو ماں باپ تھے انہوں نے سجدہ تعظیمی کیا یوسف علیہ السلام کو. تو یہاں سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ یوسف علیہ السلام کے دور میں سجدہ تعظیمی جائز تھا. پھر اگر آپ سورہ کاف دیکھیں تو سورہ کاف میں اللہ نے بتایا ہوا ہے کہ جو لوگ تھے جب اصحاب کاف دوبارہ اللہ نے ان کو جگایا تو کچھ لوگوں نے یہ مشورہ دیا کہ ہم ان کی جگہ پہ مزار بنائیں گے، بلڈنگ بنائیں گے، یعنی مزار بنائیں گے. تو یعنی یہاں سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس دور میں عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں مزارات یا مقبرے جو تھے یہ بھی الاؤڈ تھے. تو جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم
اللہ کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے